हेलो व्यूअर्स, हाउ आर यू? आई होप यू आर enjoying वेरी गुड हेल्थ। आज की जो मेरी वीडियो है उसमें मैं आपको सबसे पहले वेलकम करता हूं। और उस वीडियो के अंदर हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं वो चीज़ें वो ये हैं कि फ़लस्तीन आज इतने जुल्म का सामना क्यों कर रहा है, यहूदी क्यों फ़लस्तीन ख़ासकर यरूशलेम में हुकूमत करना चाहते हैं, वो क्यों बैतुल मक़दस को गिरा के वहाँ पे अपना किला बनाना चाहते हैं, हेकल सुलेमानी क्या है, तबूत सकीना क्या, और इन तमाम का आपस में क्या ताल्लुक है और क़यामत के साथ इसका क्या ताल्लुक है। ये तमाम बातें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इन ए ब्रीफली या फिर इन ब्रीफ मैनर। सबसे पहले आपको ये बात पता होना चाहिए कि चाहे वो मज़हब ईसाइयत है, चाहे यहूदियत है या इस्लाम है, ये तीनों अल्लाह के अता किए मज़हब हैं। इन तीनों मज़ाहिब के अंदर रोज़े क़यामत का जो कंसेप्ट है वो मौजूद है। ईसाई कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब दोबारा आना है, उनका दोबारा जब उन्होंने ज़हूर होगा तो वो तमाम लोगों को ईसाई करेंगे, और जब तमाम दुनिया ईसाई हो जाएगी तो फिर क़यामत का दिन आएगा जिसे वो डे ऑफ जजमेंट इंग्लिश में कहते हैं, जिसे या डोम्स डे भी कहते हैं। और तमाम ईसाई हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ जन्नत में चले जाएंगे। यहूदियत का भी ये कंसेप्ट है, उनका क्या कंसेप्ट है वो कंसेप्ट जो है वो मैं आपको आगे जाके बताऊँगा। और बीइंग ए मुस्लिम हमारा क्या कंसेप्ट है वो आप सबको पता है। तो स्टार्ट करते हैं तबूत सकीना से। तबूत सकीना क्या है? तबूत सकीना एक तबूत है, संदूक है, जो कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की तरफ से अता हुआ था। इस संदूक के अंदर तमाम अंबिया के मुकद्दस चीज़ें मौजूद हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा मुबारक, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब वो तूर के ऊपर जाते थे और तूर पे जाके अल्लाह ताला से कलाम करते थे और उनके ऊपर तौरात उतरती थी, उस तौरात का जो स्क्रिप्चर है, असल लिखी हुई तौरात जो थोड़ी सी मुख्तसर सी उसके अंदर मौजूद है। मनो सलवा जो उतरता था बनी इसराइल के ऊपर वो मौजूद है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की निशानियाँ, हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की भी चीज़ें मौजूद हैं। तो बहुत इसके अंदर मुकद्दस चीज़ें मौजूद हैं। इस संदूक का जिक्र कुरान मजीद में भी आता है। अल्लाह ताला सूरह बकरा पारा नंबर 2 की आखिरी आयत में इस संदूक के हवाला देते बताते हैं। मैं आपको तफसील उसकी डिटेल में बता देता हूँ आयत का तर्जमा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने कौम से कहा कि अपने तुम इस बादशाह से अगर तुम निजात हासिल करना चाहते हो तो अल्लाह का तुम्हारे पास एक अल्लाह का वली आएगा, उसको ढूंढो, उसके हाथ पे तुम्हें फतह होगी। और उसकी निशानी ये है कि उसके पास एक संदूक होगा, उस संदूक के जो अंदर अल्लाह ताला के पैगंबर हैं उनके मुकद्दस चीज़ें मौजूद हैं, और उसके तफ़ैल उसके वसीले से अल्लाह ताला तुम्हें उस जालिम बादशाह के ऊपर फ़तह नसीब करेगा। और जो अल्लाह के वली थे उनका नाम था तलूत, हज़रत तलूत अलैहिस्सलाम। तो इसका जिक्र कुरान मजीद में भी मौजूद है। तो ये शिफ्ट होता होता अंबिया से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम तक पहुँचा। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने सोचा कि इस मुबारक संदूक को हम हिफाजत के साथ रख लें, तो उन्होंने क्या किया कि एक किला तमीर करवाना शुरू किया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनकी डेथ हो गई और उनकी ज़िंदगी में किला मुकम्मल नहीं हो सका। तो ये किला हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में मुकम्मल हुआ, इसलिए इस किले को हैकल सुलेमानी कहा जाता है। हैकल सुलेमानी, हैकल का मतलब होता है टेम्पल, किला। तो टेम्पल ऑफ सुलेमान यानी कि हैकल सुलेमानी, इसका जिक्र भी कुरान मजीद में मौजूद है। आप सबको पता है वो वाक़या कि हज़रत अल्लाह ताला ने फरमाया कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक किला तमीर किया और ख़ुद एक छड़ी के ऊपर खड़े हो गए और ख़ुद उनकी वहाँ पे मौत हो गई। और जो जिन और इंसान थे वो किला तमीर करते रहे, उन्होंने को पता ही नहीं चला कि जो सुलेमान है उनकी डेथ हो गई है। जब वो स्टिक को दीमक लगी तो स्टिक हज़रत सुलेमान जो थे वो नीचे गिरे, तब लोगों को पता चला कि हज़रत सुलेमान की डेथ हो गई है। तो ये जो किला था ये वही किला था जिसे टेम्पल कहते हैं। ये टेम्पल मतलब कि हैकल सुलेमानी। इसके अंदर उन्होंने इस ताबूत को रखा और इसको इबादत करते होते थे। यहूदियों के लिए ये बहुत ज़्यादा मुकद्दस था। यहूदी कहते बनी इसराइल जो कौम थी, यानी कि हज़रत जेकब, होली जेकब, हज़रत जेकब को हम उर्दू में हज़रत याकूब कहते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम का जो आप कह लो कि जो टाइटल था, उनका लक़ब था, वो था इज़राइल था। तो इज़राइल की जो उनकी आगे नस्ल थी वो बनी इज़राइल कहलाई, द चिल्ड्रन ऑफ इज़राइल।
تو یہ یہودی یہ وہی ہیں، یہ اپنے آپ کو چوزن پیپل کہتے ہیں کہ وی آر دا چوزن پیپل، اور ہم ہی صرف اللہ کی عنایات کے حقدار ہیں اور جنت کے حقدار ہیں، وہ عبادت کرنے لگے۔ پھر ایک قوم آئی، بیبلون قوم تھی، انہوں نے اس کے اوپر قلعے کو حملہ کیا اور اس کو تباہ کر دیا۔ اس واقعے کا ذکر بھی قرآن مجید میں ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ پھر جب تم گمراہ ہوگے تو ہم نے تم پر تمہارے دشمنوں کو مسلط کر دیا اور انہوں نے تمہارے مقدس مقامات کو تباہ کر دیا، اور یہ پہلے بھی ہو چکا۔ تو یہ 2 دفعہ ہوا تھا، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ تو یہ جو مقدس مقام تھا، کہا جاتا ہے کہ یہ ہیکل سلیمانی کی طرف ہی اس کا ذکر ہے۔ یہودیوں نے اس کو دوبارہ بنایا، لیکن دوبارہ پھر جب عیسائی اپنی عروج پہ پہنچے، رومن امپائر ایک بہت وسیع ہوتی گئی، تو پھر رومن امپائر نے وہاں پہ پھر اٹیک کیا اور اس کو گرا کے وہاں پہ چرچ بنا دیا۔ وہ چرچ آج بھی موجود ہے یروشلم میں۔ یہ جو ہیکل سلیمانی ہے، یہ یروشلم فلسطین کے اندر ہی ہے۔ یہاں پہ مسجد اقدس بھی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ٹیمپل کی ایک دیوار ہے ابھی بھی موجود، اور اس کے ساتھ یہ چرچ جو ہے، یعنی کہ تینوں مسلمان بھی وہاں پہ جاتے ہیں، عیسائی بھی ادھر جاتے ہیں، اور یہودی بھی وہاں پہ جا کے عبادت کرتے ہیں۔ اب اس کا تعلق کیا ہے، کیوں وہ آج فلسطین کے اوپر ظلم کر رہے ہیں؟ تو اس کی میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں۔ آج جو اسرائیل یہودی ہیں، ان کا یہ ماننا ہے کہ قیامت تب تک نہیں آئے گی جب تک کہ یہ قلعہ دوبارہ نہیں بنے گا۔ اور وہ قلعہ کہاں پہ بنے گا؟ وہ قلعہ بنانا چاہتے ہیں مسجد یہ جو ہے بیت المقدس ہے، وہاں پہ گرا کے، اس کو گرا کے وہاں پہ قلعہ بنانا چاہتے ہیں، اور اس کی ایک دیوار میں نے آپ کو بتایا وہ وہاں پہ موجود ہے، اس کا دروازہ بھی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جہاں پہ قیامت سے پہلے جب ہم قلعہ بنائیں گے، یہاں کا ایک بادشاہ ہوگا جو کہ نکلے گا اس دروازے سے اور دنیا کو فتح کرنے کے لیے، اور وہ جب فتح کرے گا وہ مبارک ہوگا، اور اس کی طفیل ہم ان کے لشکر میں اگر شامل ہوں گے تو اللہ تعالی ہمیں جنت میں داخل کرے گا۔ اسی لیے وہ آج بھی اپنی جو قبریں ہیں اس دروازے کے سامنے بناتے ہیں کہ جب وہ نکلیں گے تو اس کے پاؤں سے، یعنی کہ جو ٹھوکر لگے گی تو مردے زندہ ہوتے چلے جائیں گے۔ تو وہ جو بادشاہ ہے ان کا، اس کو مسلمان کیا کہتے ہیں وہ آپ کو پتا ہے، دجال۔ مسلمان اس کو دجال کہتے ہیں، اور عیسائی اس کو اپنا مقدس بادشاہ کہتے ہیں، جن کے اوپر یہودی اس کو اپنا مقدس بادشاہ کہتے ہیں، جس کے اوپر اللہ تعالیٰ فتح دے گا اور اس کے طفیل وہ جنت میں جائیں گے۔ تو یہ ساری امپورٹنس ہے ہیکل سلیمانی اور تابوت سکینہ۔ اور کہا جاتا ہے کہ جب بیبلون نے جب پہلی دفعہ اس کے اوپر کیا تھا نا حملہ اور اس کو تباہ کیا تھا، تو وہ جو تابوت تھا اس کو اپنے ساتھ ہی لے گئے تھے، لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان ساتھ نہیں لے کے گئے تھے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اٹھا لیا تھا، کیونکہ تابوت نہیں ملا۔ بہت زیادہ کوشش کی، حضرت عمر کے دور میں بھی حضرت عمر جب وہاں پہ یروشلم میں گئے، انہوں نے تلاش کروایا تو ان کو وہ نہیں ملا، تو پھر وہ وہاں پہ بیت المقدس میں انہوں نے نماز ادا کی اور پھر واپس آ گئے۔ وہ کہاں پہ اب آج تک نہیں پتا، وہ ایک آپ سمجھ لو کہ مسٹری ہی ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے تخت کے نیچے دفنا دیا تھا، کچھ کہتے ہیں اس کا نہیں پتا، لیکن ایک بات شور ہے کہ وہ یہودی جو ہیں وہ فلسطین پہ حکومت کر کے مسجد جو ہے یعنی کہ بیت المقدس جو ہے اس کو گرا کے وہاں پہ وہ ہیکل سلیمانی دوبارہ تعمیر کرنا چاہتے ہیں، تاکہ وہاں پہ ان کا بادشاہ آئے اور پھر قیامت کا آغاز ہو۔ آئی ہوپ کہ آپ کو ساری سمجھ آ گئی ہوگی بیک گراؤنڈ کی۔ تو اگر آپ کو بالکل یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو شیئر کریے گا، لائک کریے گا اور دوسروں تک بھی پہنچائیے گا، کیونکہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور بینگ اے مسلم یہ ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس دجال کے فتنے کو ختم کیا جائے اور ہمارے اس مسجد کی حفاظت کی جائے، جو کہ 1967 سے وہاں پہ قابض ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور آج مسلمانوں کے بڑے گروہ وہاں پہ ابھی بھی لڑ رہے ہیں وہاں پہ، جن کو امریکہ اور اسرائیل والے ان کو دہشت گرد تنظیمیں کہتا ہے، لیکن وہ اپنے اسلام کی اس حفاظت کے لیے وہاں پہ لڑ رہے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی تھا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، ابھی نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیجیے گا میرے چینل کو۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔
ٹیک کیئر آف یور سیلف. بائے بائے.